अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जियो पार्लियामेंट के साथ मैं हूं अरशद वहीद चौधरी। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का ये दौरा किस तरह तारीख़ी अहमियत का हामिल है और इसके पाकिस्तान और सऊदी अरब के तल्लुकात पे और इस खित्ते पे ख़ुसूसन क्या असरात मुरतब होंगे, इसी हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ सेनेट की खारजा अमूर कमेटी के चेयरमैन सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब मौजूद हैं। मुशाहिद साहब, कैसे देखते हैं इस तारीख़ी दौरे को? ये एक मैं तारीख़ी पस मंज़र की आपने बात की तो मैं समझता हूँ कि ये तीसरा बड़ा अहम वाक़या है पाकिस्तान सऊदी ताल्लुकात में पिछले 50-60 सालों में। पहला बड़ा वाक़या था जब किंग फैसल ने भुट्टो साहब के ज़माने में उन्होंने आशीर्वाद दी, हमायत किया और इस्लामिक कॉन्फ्रेंस हुई सरबराही लाहौर में। दूसरा बड़ा वाक़या हुआ था कोई 20 साल कबल मियाँ साहब के दौर में जब हमने न्यूक्लियर बम का धमाका किया। उसके बाद सऊदी अरेबिया पहला मुल्क था, बल्कि वाहिद मुल्क था जिसने पाकिस्तान की इमदाद की, $2 अरब के डिफर्ड ऑयल पेमेंट्स किए। उसके बाद ये तीसरा बड़ा वाक़या है और आप देखें कि गवादर में एशिया की सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी लग रही है और 15-20 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट भी हो रही है। तो मैं इसको भी समझता हूँ कि ये भी सीपेक के समरात हैं। सीपेक का महवर क्या है? गवादर। और गवादर में सऊदी अरेबिया $10 अरब की ऑयल रिफाइनरी लगाएगा जो एशिया की सबसे बड़ी। तो ये जो कहा जाता है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब ना सिर्फ इस्लामी एक भाईचारा तो उनके दरमियान है ही, लेकिन अब आप ये समझते हैं कि एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जो है वो होने जा रही है दोनों ममालिक के दरमियान? मैं समझता हूँ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप तो पहले भी थी, वो ज़्यादातर सियासी थी और वो फ़ौजी थी। हमने फ़ौज भी भेजी 2 मरतबा, 1983 में भेजी और फिर हमने 1991 में भेजी जब खलीजी जंग हुई, तो वो थी। अब ये स्ट्रेटेजिक इक़्तिसादी ताउन बन रहा है जो नहीं था। ये एक खला थी हमारे पाकिस्तान सऊदी ताल्लुकात में, वो खला अब पूरा हो रहा है। मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं उनकी ज़ुबानी भी कुछ इतलात सामने आई कि उन्होंने कहा कि ये जो पैकेज दिया जा रहा है इस वक्त, जो इक़्तिसादी पैकेज, उसकी शुरुआत आपकी हुकूमत ने की, उन्होंने की और आज उसको फाइनलाइज़ किया जा रहा है। ये मुझे मालूम है कि 2-3 मरतबा वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार साहब गए थे और उनकी ख़ुद मुलाकात भी हुई थी वली अहद के साथ, उनकी ख़ुद मुलाकात हुई थी उनके हम मनसब के साथ। तो ये मंसूबों की शुरुआत उस वक़्त हो चुकी थी और उनकी गुफ्तगू भी हो चुकी थी। तो मैं समझता हूँ कि ये उसको पाया तकमील में अब पहुँच रहे हैं। तो हुकूमतों के आने जाने तो से ये पाकिस्तान के ताल्लुकात हों चीन के साथ, सऊदी अरेबिया के साथ, तुर्की के साथ, या इश्यूज़ हों कश्मीर या न्यूक्लियर या सीपैक, इनका किसी एक हुकूमत, एक शख्सियत, एक सियासी जमात से ताल्लुक़ नहीं है, ये उससे बालातर हैं। तो इस सारी जो गर्मजोशी है इसके हवाले से क्या कहेंगे कि ये वाकई पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो एक तल्लुकात थे उसकी अक्कासी है ये इस्तकबाल जो है? मेरे ख्याल में दोनों पहलू हैं। एक पाकिस्तान सऊदी अरेबिया का एक रूहानी रिश्ता भी है और वो रिश्ता मुक़द्दस मकामात के हवाले से है, और दूसरा जो है एक बाहमी मफादात के हवाले से भी है। दोनों अब मुश्तरका हैं, तो उस हवाले से एक खुशी की लहर भी है। एक पाकिस्तान वेलकम करता है इस स्केल की इन्वेस्टमेंट और इतने लार्ज स्केल पर, और जिससे पाकिस्तान के अवाम को फ़ायदा होगा और पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल को आगे बढ़ाने में ये एक कभी किरदार अदा करेगा। तब तो इजलास भी शुरू होने जा रहा है, तो उसमें ये जो मुख्तलिफ़ शोबों में सरमायाकारी हो रही है, जो ये दौरा है, इस हवाले से भी कोई सैर हासिल बहस होगी? तमाम सियासी जमातें हैं उनको एतमाद में लिया जाएगा और आप हमें उम्मीद है कि हुकूमत हमें ब्रीफ़ करेगी जब दौरा मुकम्मल हो जाएगा कि उसके क्या समरात हुए, क्या फ़वायद हुए और उसको हम आगे कैसे लेके चल सकते हैं, क्योंकि ये तो ऐसा इशू है जो सियासी वाबस्तगी और पार्टी बाजी से बालातर है और इसको सब वेलकम भी करते हैं। कौन से ऐसे शोबे हैं जिनमें आप समझते हैं कि पाकिस्तान और सऊदी अरब मज़ीद एक दूसरे के करीब आ सकते हैं, ताउन जो है मज़ीद मुस्तहकम हो सकता है? सियासी हवाले से मैं समझता हूँ एक बड़ा अहम इलाका है, इशू है, वो अफ़गानिस्तान में अमन का है और उसमें भी सऊदी अरेबिया का माजी में पाकिस्तान के साथ एक ताउन भी रहा है, ताल्लुक़ भी रहा है, तो वो बड़ा ज़रूरी है, उसको हम आगे लेके चल सकते हैं। दूसरा एक और एरिया है दिफाई पैदावार का। अब जो हम डिफेंस एक्सपोर्ट्स करते हैं, सऊदी अरेबिया हमारा बड़ा एक मेजर इंपोर्टर है, तो ये जो डिफेंस प्रोडक्शन का शोबा है पाकिस्तान, जिसमें पाकिस्तान में काफ़ी महारत रखता है, ये भी आगे लेके चलेगा। जी, बहुत शुक्रिया मुशाहिद हुसैन सैयद साहब। इसी हवाले से हम गुफ्तगू को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे और आने वाले सेगमेंट में हम जो दीगर माहिरीन हैं उनसे भी इस दौरे के हवाले से गुफ्तगू करेंगे।
ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ اب موجود ہیں پاکستان میں چینی سفارتخانے کے ڈپٹی چیف آف مشن مسٹر چو. ان سے ہم بات کرتے ہیں اور ان سے ہم جانیں گے کہ کیا سی پیک میں دیگر جو ممالک ہیں لائک سعودی عربیہ اس طرح دیگر ممالک بھی اس میں بطور فریق شامل ہو سکتے ہیں. مسٹر چو, ویلکم. ہاؤ ڈو یو سی دا پراسپیکٹس آف سی پیک ان فیوچر, اینڈ can any other country like Saudi Arabia be a part of CPEC? Oh yes, thank you very much. It's a very good question. I think CPEC is entering a new stage, as we call, in the last 5 years, this is a stage of early harvest, and now we are entering a new stage of consolidation and broadening. In this stage we have two priorities. One is this special economic zones. This SEZs are meant to help Pakistan to accelerate the industrial development. Through the setting up of SEZs, it can help Pakistan to attract the investment not only from China, from Pakistan, but also from all other countries. I think on the third party participation, CPEC is an open program. And we hope that more countries can participate in this program. Actually, third-party participation is already there under CPEC. For example, this Karod hydropower station, we have the 15% of the financing from the IFC of World Bank. And also, we have this Port Qasim power plant. This is a joint venture between China and Qatar. So, do you think in this way they can be a strategic partner with China and Pakistan? I think third-party cooperation, could be discussed between China and Pakistan. But China and Pakistan, are discussing about how to go forward on this, participation of the third parties. Third party can, join a CPEC project by providing financing, right, by, participating as a partner of the EPC, and third parties can also provide some equipment. So there is a lot of investment by China in Gwadar. Yes. And now Saudi Arabia is also going to establish an oil refinery there. So how do you see about this? Yeah, I think in Gwadar, we have a lot of potential for development. I think it's up to Pakistan to attract more, foreign investors into Gwadar. So China don't have any objection if Saudi Arabia or some other country yes, of going course, to invest in some projects. We are open, to the third party participation. Thank you, sir. Thank you. ناظرین, گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں اور اب ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاعی امور کے تجزیہ کار جناب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ طلعت مسعود صاحب. طلعت صاحب, سعودی کراؤن پرنس جو ہیں وہ ان کا جو دورہ ہے یہ پاکستان کا, کیسے دیکھتے ہیں کہ واقعی اتنی بڑی سرمایہ کاری پہلی دفعہ سعودی عرب کرنے جا رہا ہے پاکستان میں؟ جی, میرے خیال میں اس میں تو کوئی شک نہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم چیز ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے, پہلے سے ہی ہمارے تعلقات سعودی عربیہ سے اسٹریٹجک نوعیت کے تھے, لیکن اس وقت جو ہے ایک اقتصادی اور معاشی پہلو بھی اس کا سامنے آ رہا ہے. سعودی عربیہ کی بھی اب یہ خواہش ہے کہ بجائے اس کے کہ وہ اپنا آئل کے پیسے اور آئل کی جو ان کی ریونیوز ہیں وہ زیادہ تر سرمایہ کاری باہر کے ممالک میں یا اپنا پیسہ باہر کے ممالک میں رکھتے تھے, اب وہ سمجھتے ہیں کہ جیسے پاکستان جیسے ملک جو کہ ان کا ایک بہت اہم دوست ہے اور شریک ہے, اس کے ساتھ تعاون کر کے پاکستان میں اقتصادی اور معاشی تعاون کو بڑھایا جائے. سعودی عرب کے ساتھ جو ہمارا اس شعبے میں دفاعی جو تجارت ہے اس کا والیوم بہت کم ہے, تو کیا ہم قائل کر سکتے ہیں سعودی عرب کو کہ وہ جو ہمارے دفاعی
مختلف ہماری جو پروڈکٹس ہیں وہ ہم ان کو سیل آؤٹ کر سکیں؟ اس وقت زیادہ تر ان کے جو دفاعی سامان ہے وہ امریکہ وغیرہ سے آتا ہے، اور امریکہ جو ہے وہ ایک لحاظ سے ان کی جو سیکیورٹی ہے اس کا نگہبان بھی ایک لحاظ سے ہے۔ میرے خیال میں پاکستان کی جیسے دفاعی انڈسٹری بہتر سے بہتر ہو رہی ہے، کوئی وجہ نہیں ہے کہ سعودی عربیہ ہمارے پاس سے نہ خریدے، اور خاص طور سے میں سمجھتا ہوں کہ JS-17 ہوا اور پاکستان کا جو ٹینک ہے، سعودی عربیہ نے بھی یہ سمجھا ہے کہ پاکستان جیسا ملک جو ہے اس سے تعلقات کو بہتر کرنا ضروری ہے، اور پاکستان سے اگر اسٹریٹجک تعلقات بہتر ہوں گے اس سے دفاعی تعلقات بہتر ہوں گے، اور خاص طور سے اقتصادی معاملات میں تعاون بڑھتا چلا جائے گا تو سعودی عربیہ کی قوت میں بھی اضافہ ہوگا۔ اسی طریقے سے پاکستان سمجھتا ہے کہ سعودی عربیہ سے تعلقات ان تمام فیلڈز میں بڑھیں تو اس کی اسٹریٹجک نوعیت بھی بہتر ہوگی اور اقتصادی اور معاشی حالت بھی پاکستان کی بہتر ہوگی۔ بہت شکریہ۔ ہم بات کریں گے، ہمارے ساتھ مسلم لیگ نون کے سینیٹر موجود ہیں جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم۔ سمجھ رہے ہیں آپ کہ اس سے ان کے دورے سے پاکستان اور سعودی عربیہ کے جو تعلقات ہیں اس میں مزید بہتری آئے گی؟ ابھی جو یہ ڈیولپمنٹ ہے یہ یونیک ڈیولپمنٹ اس لیے ہے کہ یہ کلمینیٹ ہو رہی ہے، انہوں نے انویسٹمنٹ کا بھی اندیا دیا ہے جو کہ ایک بہت اچھی بات ہے، اور اس کا جو کریڈٹ ہے وہ پوری پاکستانی حکومتوں کو جاتا ہے جنہوں نے سعودی عربیہ کے ساتھ ہمیشہ اچھے تعلقات رکھے ہیں، اور یہ اگر کلمینیٹ اس صورت کے اندر ہو رہا ہے تو ہم ویلکم کرتے ہیں کراؤن پرنس کو۔ تو جن صاحب کیا میسج جائے گا، یہ جو اتنا اہم دورہ ہے کراؤن پرنس کا پاکستان کا، اس سے دنیا کو اور خاص طور پر وہ ممالک جو پاکستان کو انگیج کرنا چاہتے ہیں کسی نہ کسی کانفلکٹ میں، اس کو ایک فریق بنانا چاہتے ہیں، جو پاکستان کے خلاف مہم ہے، ایک ڈپلومیٹک آئسولیشن، اکنامک سٹرینگولیشن اور پاکستان کو بدنام کرنا کہ ٹیررزم کی یہ تو ان کے دشمن پریشان ہیں۔ آپ نے پہلے سی پیک کیا تو وہ پریشان ہوئے کہ چائنا کی اتنی بڑی انویسٹمنٹ آ گئی 62 بلین کی، اور سیکنڈلی سعودی عربیہ کے ساتھ ہمارے جو، اور اس کے ساتھ آئی ایم شیور کہ ہمارے وہ دشمن جو پاکستان کو آئسولیٹ کرنا چاہتے ہیں اور بدنام کرنا چاہتے ہیں وہ ان کے انٹینشنز فرسٹریٹ ہوں گی، اور اس کا پاکستان کو بہت فائدہ ہوگا۔ جی بہت شکریہ ناظرین، آپ نے گفتگو سنی دفاعی اور خارجہ امور کے ماہرین کی، اور وہ یہ یقین رکھتے ہیں کہ پاکستان اور سعودی عرب کا جو پہلے سے ہی بہت ایک مضبوط رشتہ ہے وہ سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان کے اس دورے کے ساتھ اس کو مزید تقویت ملے گی، اور دونوں ممالک پہلے سے زیادہ گرم جوشی کے ساتھ نہ صرف ایک دوسرے کے قریب آئیں گے بلکہ یہ جو دوستی ہے یہ ایک اسٹریٹجک پارٹنرشپ میں بھی تبدیل ہوگی۔ پروڈکشن ٹیم خلیق احمد اور ساجد طارق کے ساتھ ارشد وحید چودھری کو جیو پارلیمنٹ سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ Watch your favorite Jio TV shows and programs anywhere, anytime, only on Sling TV. Enjoy the freedom of no long-term contract and free 8-day replay, making your favorite shows available for 8 days after they air. For more details, visit sling.com.